बिल्कुल नाज़रीन, इस टाइम हम तीसरी व्हाट्सएप के घर के बाहर मौजूद हैं और यहाँ पे भी क्या सूरत हाल है। डेड बॉडी जो है वो बता रहे थे कि क्या मुआहिदा हुआ है और कैसे इनको मिली है। और क्राइम रिपोर्टर जो है वकास साहब भी मौजूद हैं, हारून भाई भी यहाँ पे मौजूद हैं। क्राइम पे काफ़ी इनकी जो है नज़र होती है और आज यहाँ पे क्या सूरत हाल है और डेड बॉडी के जो थे वो भी इनसे ज़्यादा। सर वालेकुम सलाम। सर मुझे कहेगा कि डेड बॉडी जो है वो उनकी तरफ से एक मैसेज आया था कि हमें डेड बॉडी जो है वो नहीं दी जा रही। अभी जो डेड बॉडी दी गई है किस वायदे पे और क्या चीज़ें जो इनकी हुई हैं? बहुत शुक्रिया। ये माहिदा जो है ना, ये उस दीवार के उस तरफ बैठा हुआ कोई एक बंदा जानता है कि किन टर्म्स एंड कंडीशंस पे ये हुई है। बॉडी तो मिलनी ही मिलनी थी, लेकिन जो थोड़ी सी डिले आ जाती है उसमें फिर वो फैमिली की जो तकलीफ़ है और इवन मरने वाले की भी तकलीफ़ बढ़ जाती है। जब फैमिली की तरफ से ये नहीं कहा गया था कि हमें डेड बॉडी वसूल करने के लिए कोई कंडीशंस रखी जा रही हैं, हमें भी नहीं पता था, आपको भी नहीं पता था। लेकिन उस फैमिली के उस ऑब्जेक्शन पे पुलिस की तरफ से कोई कमेंट नहीं आया कि जी हम नहीं दे रहे या हम कोई कंडीशंस लगा रहे हैं। मेरा ख्याल है कि जिस तरह के सूरत हाल है, जितना हाई प्रोफाइल केस था और फिर टीफी भट्ट की फैमिली की तरफ से जिन शख्सियात से शिकवा किया गया कि आप हमारे साथ जाति कर रहे हैं, तो मेरा ख्याल है कि एटलीस्ट उसी कद आवर का शख्स होगा जिसने मामला जो है वो बेहतर करवाए हैं, अगर कोई डील हुई है तो। और अगर किसी किस्म की अंडरस्टैंडिंग नहीं हुई तो फिर तो डेफिनेटली पुलिस की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि उसने बॉडी हैंड ओवर करनी ही करनी है, और लवाहिकीन उसके मौजूद थे और वो बॉडी लेके आ गए हैं। आपने पूछा कि क्या है, ये मेरा ख्याल है कि जब जनाजा होगा तो बहुत सारी चीज़ें इसके बाद क्लियर हो जाएंगी, पुलिस के रवैये से, फैमिली के रवैये से। और अगर कोई वो मीडिया से बात करते हैं तो डेफिनेटली ये बात इस पर भी वो कमेंट करेंगे तो फिर हम कोई उसमें अंदाज़ा लगा सकेंगे। अभी जो सूरत हाल है, हम भी उनसे अंदर से जाकर उनसे ये नहीं पूछ सकते कि पहले आप हमें ये बताएं कि जी आपने किन कंडीशंस पे की है। तो मेरा ख्याल है कि ये थोड़ा सा टाइम लगेगा और ये सूरत हाल क्लियर हो जाएगी। और बाकी मेरा ख्याल है हारून इस पर बेहतर कमेंट करेंगे। क्यों हारून साहब? अरुण भाई ये मुझे बताइएगा कि अभी जो डेड बॉडी आ चुकी है या अभी आनी है, डेड बॉडी का पोस्टमार्टम वगैरह हो चुका है? देखिए, पोस्टमार्टम जो है ना वो विद इन आवर ही कर लिया था हाई प्रोफाइल केसेस के अंदर। ठीक है। ये इस पर एक फौरी तौर के ऊपर जब ऐसे कोई पुलिस मुकाबला होता है या कोई हाई प्रोफाइल बंदा मारा जाता है तो उस पर एक जो है ना वो बन जाती है, टीम बन जाती है डॉक्टर्स की, वो पोस्टमार्टम करती है। तो ये एक हाई प्रोफाइल केस था। इस हाई प्रोफाइल केस में फौरी तौर पर वहाँ पर उन्होंने जो हॉस्पिटल, जो बड़ा हॉस्पिटल रहीम यार खान का शेख जायद हॉस्पिटल, तो उधर उन्होंने उस टीम को जो है मोर्चरी की फ़ौरन एंगेज किया होगा और उन्होंने इसको पोस्टमार्टम कर दिया। और जब पोस्टमार्टम होने के बाद अब जो मेन चीज़ है ना, हम वो इन सब चीज़ों की बात कर रहे हैं कि बॉडी मिल गई, डील हुई नहीं हुई, पोस्टमार्टम की रिपोर्ट अभी नहीं आई है। एक्चुअल जो चीज़ है जो बहुत सारी चीज़ों को सामने लेकर आएगी। अब अगली स्टोरी ये है कि यहाँ पर ये बॉडी पहुँच चुकी हुई है, बॉडी कैसे पहुँची है। ये इरफान वाली बात कि इस दीवार की दूसरी तरफ बैठे हुआ कोई एक शख्स जानता है कि वो कैसे पहुँची है। चाहे वो गोइयाँ जितनी मर्जी कर ली जाएँ वो ख़त्म नहीं हो सकती हैं। अब सूरत हाल ये है कि अब आगे का लाया अमल क्या होगा। सवाल ये बनता है, क्या इस वाक़े के बाद सूरत हाल तब्दील होगी। आपने देखा कि जिस वक्त बालाज का मर्डर हुआ था और उसके फ़ौरन बाद की जो सूरत हाल थी, वहाँ पे बहुत ज़्यादा रश था और वो लोग किसी भी तरीके से मीडिया को सामने नहीं आने दे रहे थे। लोगों को मोबाइल पर वीडियो नहीं बनाने दे रहे थे। पुलिस की एक भारी नफरी राइट एंड लेफ्ट के ऊपर तैनात थी। लेकिन इस मामले में ये भी हाई प्रोफाइल शख्स था जिसने 40 साल लाहौर के ऊपर एक किस्म की मार्केट पर हुक्मरानी की और स्टिल अभी जब वो कल परसों रात 3 बजे तक वो हयात था तब तक वो चेयरमैन था। असर उसका वैसे का वैसे ही मौजूद था। तो अब आज यहाँ पे हमने पुलिस भी नहीं देखी। अच्छा, उसमें नॉर्मल सूरत हाल मेरा उसमें ये पॉइंट ऑफ व्यू है कि जब बिलाज मर्डर हुआ था तो उससे पहले भट्ट और कक्का वाले ख़ानदान के दरमियान कोई इतने बड़े इंसिडेंट को काफ़ी वक्त गुजर चुका था। और बिलाज जिस तरह का था, उसने अपने आप को प्रेजेंट किया मार्केट में थ्रू सोशल मीडिया, गेट टुगेदर, मिलना गिलना, एक मासूम, एक पढ़ा लिखा नौजवान के तौर पर किया। फिर एक इस पॉइंट को लोगों ने बड़ी उनकी सिम्पथीज दी कि पहले दादा मर्डर हुआ, बाप हुआ, फिर ये खुद हो गया है और कभी भी इनके जो मुल्ज़मान हैं, जिनको ये मुल्ज़मान ठहराते हैं, उनको सज़ा नहीं मिलती। इस केस में ये हुआ है कि बिलाज मर्डर से लेकर ये, क्योंकि गोगी और तीफी दोनों उसमें नामजद हो गए, फिर ये मफरूर भी हुए, ठीक है। तो अब
جب یہ واقعہ ہوا رحیم یار خان میں، اس سے پہلے یہ پورٹریٹ ہوا اس ملک میں، اس میڈیا میں، کہ ایک ملزم کو لے کے آ رہے ہیں. تو یہ خود ایک بڑی شاکنگ نیوز تھی لوگوں کے لیے کہ یار دیپی بٹ کو بھی پولیس واپس لا سکتی ہے، پھر ایک انکاؤنٹر ہو جانا. تو یہ ایک شوق بھی ہے، لوگ شوق میں بھی ہیں. دوسرا، ایک ملزم جو پورٹرے کیا گیا تھا اس لیے ہمیں یہاں پہ اس طرح کی جنرل پبلک ہمیں نظر نہیں آ رہی، کیونکہ بہت سارے لوگ جو ڈائریکٹلی نہیں بھی جانتے ان کے خیال میں یہ ایک ملزم تھا. اب دیکھیں پولیس اس کو کبھی بھی انوسنٹ نہیں ڈکلیئر کر سکتی، کیونکہ جب پولیس مقابلہ ہوتا ہے تو اس میں مقابلے کی وجہ یہ بنائی جاتی ہے کہ سامنے والا شخص انتہائی خطرناک ہے. تو بہت ہائی پروفائل ان کی لسٹ کے اندر موجود ہے، ٹاپ 10 میں ہے یا ٹاپ 1 کے اندر اس کا نام شامل ہے. تو اس میں بھی صورتحال یہی ہے کہ اس کو انوسنٹ کو ڈکلیئر نہیں کرتی، وہ کہ اب ان کی فیملی جتنا مرضی ہے واویلا کریں کہ جناب ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اور جو اب ہمیں اس کا جو ہے چاہیے انصاف بھی، لیکن انصاف اسی پولیس نے ہی دینا ہے لکھ کر عدالت کے سامنے، وہاں سے چیزیں سامنے آنی. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس معاملے کے بعد، اس تدفین کے بعد جو ہے وہ صورتحال کیا سامنے آتی ہے. جب تک کسی بھی لواحقین کا ایک آفیشیل بیان سامنے نہیں آئے گا اس وقت تک جتنی بھی ہم باتیں کر لیں وہ بے سود رہیں گی. ان کے بیٹا، ان کا بھائی جو ہے جو خواجہ اظہر گلشن، وہ اس کو اپنے والد کی طرح سمجھتے تھے، اور اب دیکھنا ہے کہ وہ ان کا لائحہ عمل کیا آگے سے رہتا ہے، وہ کیا بیان کرتے ہیں آگے چیزیں آگے. اس فیملی کے درمیان بھی ڈسپیوٹ چل رہے تھے، ٹھیک ہے نا. یہ بات اس سے پہلے بھی سامنے آئی کہ جس گزشتہ دنوں میں گوگی بٹ نے بھی بات کی کہ میرا دیپی بٹ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، گزشتہ 3-4 سالوں سے. اسی طرح خواجہ اظہر گلشن صاحب بھی فرماتے ہیں کہ میرا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. لیکن جب موت ہو جاتی ہے تو پھر یہ گلے شکوے ختم کر دیتے ہیں، پھر سب اکٹھے ہو جاتے ہیں. اب اگر واقعی وہ اس ساری صورتحال میں اکٹھے ہوتے ہیں تو پھر یہ فیملی بیٹھ کے کوئی لائحہ عمل طے کرے گی. اب کیا لائحہ عمل ہوگا وہ دیکھنے والا ہو سکتا ہے، لیکن ایک اس کے اندر اسٹوری ہوگی. چیز تو کنفرم ہے نا، ایک چیز تو کنفرم ہے کہ آج کے بعد، یعنی کہ جس دن واقعہ ہوا تھا اس کے بعد لاہور میں جس کو ہم گینگسٹر کہتے ہیں، گینگ وار کہتے ہیں، ہم جن کو انڈر ورلڈ پولیس کہتی ہے، یا بڑے بڑے انفلوئنشل کرمنلز ہیں، اس کے ڈائنامکس تو بدل گیا ہے، وہ تو منظرنامہ بدل گیا ہے. ان لوگوں کے لیے خود یہ ایک بڑا شاکنگ تھا، کیونکہ ہارون لاہور سے ہے، عرصہ دراز سے ان پہ اتنے الزام لگتے رہے، کبھی ایسا نہیں ہوا تھا. ہم نے وہ بھی وقت دیکھا لاہور میں، لاہور پولیس مساجد میں اعلان کراتی تھی کہ کوئی گوگی بٹ کے خلاف آ کے ہمیں شکایت دے، تو کسی شخص کے یہ جرت نہیں تھی کہ وہ گوگی بٹ کے خلاف درخواست دے یا دیپی بٹ کے خلاف کوئی درخواست دے. تو وہی اب لاہور ہے کہ اس کو باہر سے لے کے بھی آئی پولیس، اور پھر ایک انکاؤنٹر میں اس کی ہلاکت بھی ہو گئی. تو خیر یہ دنیا ہے کرائم کی، گینگ وار کی، یہ تو پس منظر بدل گیا ہے. میرے خیال میں ایک اور اسپیکٹ بھی آئے گا جس پہ آپ ڈپینڈ کیجیے گا. اندرون کے خاص طور پر جو پالیٹکس ہے وہ بھی بدلے گی. اب ہم نے ماضی میں دیکھا تھا کہ خاص طور پر مسلم لیگ نون کی جو کمپینز ہیں ان میں یہ اثر رسوخ رکھتے تھے. پھر یہ شاہ عالم مارکیٹ، آپ کتنی بڑی مارکیٹس ہے، ٹریڈر کمیونٹی، یہ کہ ان کے یہ عہدیدار تھے، تو یہ انفلوئنس بھی رکھتے تھے، بزنس کمیونٹی پہ بھی انفلوئنس رکھتے تھے، جنرل پبلک میں بھی ایک ڈر تھا، ایک وہ پھر پولیٹیکلی بھی ان کے بڑے اسٹرانگ مراسم تھے، اور یہ لوگ دیکھتے ہوتے تھے کہ کون شخص جو ہے وہ کس طرف ہے. تو میرا خیال ہے یہ سارے پرسپیکٹیو بدلیں گے. یہ الیکشن کا جو صورتحال ہے وہ منظرنامہ شاید 3 سال کے بعد اور بھی کچھ بدل چکا ہوا ہو، لیکن لوگوں کے دلوں میں باتیں رہتی ہیں. اور میں ہمیشہ بات کہتا ہوں، جمہوریت جہاں پر ہوتی ہے نا، اس کے اوپر لوگ سم ٹائم اپنا غم و غصہ یا اپنی جو خیالات کا اظہار ہے نا وہ فوری طور پر نہیں کر پاتے. لیکن جب وہ ووٹ کی 4x4 کی پرچی آتی ہے نا تو اس پر وہ پھر 10 سال پرانی کڑوی اس پر نکال کر جاتے ہیں مہر کی صورت میں. تو یہاں ڈیمیجز جو ہے پولیٹیکلی شاید ہوں بھی اور شاید نہ بھی ہوں، چیزیں آنے والے دور کے اندر کچھ بدلیں یا نہ بدلیں، لیکن اب بھی کی جو صورتحال پھر وہیں آتی ہے کہ اب جس نے اندرون شہر کے پولیٹکس کے ساتھ ساتھ وہاں پر جو تھڑے کی سیاست ہے اور تھڑا بازی میں دشمن داریاں ہیں، پہلوانیاں ہیں، ان کے ڈائنامکس چینج ہو چکے ہیں. آپ کو اگر اب اس کیٹیگری میں شامل ہونا ہے نا خود کو علاقے کا پہلوان بنانے کے لیے، تو بھائی اب بہت زیادہ سوچ سمجھ کے ساتھ چلنا پڑے گا. ہلکا پھلکا پہلوان جو ہے اس کی بھی کوئی گنجائش نہیں رہی، اور بڑے پہلوان کی مثال آج میرے اور آپ کے سامنے موجود ہے.
کہ ایک سیکنڈ لگتا ہے اور اس کے بعد ایک خبر آ جاتی ہے، پھر کام ختم ہو جاتا ہے. تو اب یہ ہے کہ اب انڈر ورلڈ تو شاید لاہور میں سے میرا خیال ہے کہ اگلے 10 سال کے لیے آہستہ آہستہ کچھ کم رہے گا. 10 سال کے بعد حالات کیا ہوں گے